बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम डिस्कस कर रहे हैं कि हाउ टू असेस थॉट्स। अगर मेंटल स्टेट एग्जामिनेशन में ये टास्क हो कि थॉट्स असेस करें, और कभी कभार ये टास्क एग्ज़ाम में आता है। हमारे पार्ट टू का एक शॉर्ट केस ये था कि सिंपली कि असेस थॉट्स। तो थॉट्स में हम डिल्यूजन्स असेस करते हैं, ऑब्सेशंस असेस करते हैं, थर्ड फोबियाज असेस करते हैं, और सुसाइडल आइडिएशंस का पूछते हैं। तो ये 4 एरियाज थॉट्स में कवर करते हैं: डिल्यूजन, ऑब्सेशन, फोबियाज और सुसाइडल आइडिएशंस। थॉट्स में एक फॉर्म ऑफ थॉट है या स्ट्रीम ऑफ थॉट है जो कि पेशेंट की स्पीच से आप गेस करते हैं। आप उसके लिए कोई स्पेशल सवाल नहीं करते, लाइक परजर्वेशन, सर्कमस्टेंशियलिटी, टेंजेंशियलिटी, थॉट ब्लॉक, फ्लाइट ऑफ आइडियाज़। ये सारी चीज़ें जो लास्ट टाइम डिस्कस हुई थी, आपकी पेशेंट की स्पीच से खुद गेस करते हैं, इंटरप्रेट करते हैं आप। मगर जो कंटेंट ऑफ थॉट है, यानी डिल्यूजन्स और ऑब्सेशंस, फोबियाज और सुसाइडल आइडिएशंस, इनके लिए आप क्वेश्चंस पुट करते हैं। तो आज का मेन फोकस होगा कि हाउ टू असेस कंटेंट ऑफ थॉट। उसमें डिल्यूजन्स कैसे पूछते हैं, डिल्यूजन को आप ऑब्सेशन से कैसे डिफरेंशिएट करते हैं, डिल्यूजन को ओवर वैल्यूड आइडियाज से कैसे डिफरेंशिएट करते हैं। सो लेट्स सी व्हाट डिल्यूजन इज। डिल्यूजन की एक जनरल एक्सप्लेनेशन मैं आपको दे देता हूँ पहले, फिर हम बुकिश डेफिनेशन की तरफ आते हैं। सो जनरल एक्सप्लेनेशन ये है कि जो इन्फॉर्मेशन नॉर्मली हम शेयर करते हैं उसे हम नॉर्मल बिलीफ कहते हैं। सो इन्फॉर्मेशन शेयर्ड जनरली इज अ नॉर्मल बिलीफ। इन्फॉर्मेशन shared generally is a normal belief. How? Everybody would name the prime minister as Imran Khan, suppose. तो ये इंफॉर्मेशन जनरली हम शेयर कर रहे हैं। हु इज द प्रेसिडेंट? डॉक्टर आरिफ अलवी। इंफॉर्मेशन जनरली शेयर्ड ये है, तो ये नॉर्मल बिलीफ होगा। इट इज नॉर्मल बिलीफ। अब एक ऐसी इंफॉर्मेशन जो सिर्फ एक ग्रुप शेयर करता हो, पहली तो इंफॉर्मेशन थी जनरली शेयर्ड। एक ऐसी इंफॉर्मेशन जो सिर्फ एक ग्रुप शेयर करता हो, बाकी ग्रुप उसे शेयर ना करता हो, उसमें बिलीव ना करता हो, उसे क्या कहते हैं? इंफॉर्मेशन शेयर्ड बाय अ ग्रुप ऑफ पीपल ओनली, बाय अ ग्रुप ऑफ पीपल ओनली, इसे कहते हैं ओवर वैल्यूड आइडिया। अब फॉर एग्जांपल कुछ लोग ये बिलीव करते हैं कि फला दरख्त के नीचे गुजरने से ये होगा, फला नदी का पानी पीने से कैंसर क्योर होगा, इस पत्थर में ये करामात है, उस मज़ार में ये करामात है। ये सारे के सारे ओवर वैल्यूड आइडियाज़ हैं जिन पर हम डिस्कशन करेंगे। तो ऐसे में क्या होगा, एक ग्रुप उसे शेयर करेगा, सारे के सारे उसमें बिलीव नहीं करते। सो इट इज़ ओवर वैल्यूड आइडिया। फर्स्ट वाज अ नॉर्मल बिलीफ, इट इज़ ओवर वैल्यूड आइडिया। एक ऐसी इंफॉर्मेशन जो दुनिया में एक शख्स शेयर करता हो, एक शख्स, और बाकी पूरी दुनिया उसे मानने के लिए तैयार ना हो, इसे क्या कहते हैं? इंफॉर्मेशन शेयर्ड बाय अ सिंगल इंडिविजुअल ओनली, इसे कहते हैं डिल्यूजन। एक शख्स आउट ऑफ द ब्लू कहे, मैं पैगंबर हूँ, मैं अल्लाह का नबी हूँ, एकदम से वो क्लेम करें, तो ये डिल्यूजन होगा। वो क्लेम कर रहा है, कोई भी उसे मानने के लिए तैयार नहीं है, कंसिडरिंग इस सोशल, कल्चरल, एजुकेशनल बैकग्राउंड।
एक शख्स ये बिलीव करे मैं प्राइम मिनिस्टर हूँ, मैं प्रेसिडेंट हूँ, ठीक है? या ये इंफॉर्मेशन शेयर करें कि एक खलाई मखलूक आई है हमारे साथ वाले घर में रह रही है और फला फला ऑपरेशन कर रही है, या लोग मुझे ऑब्जर्व करते हैं, एक चिप के ज़रिए मुझे कंट्रोल कर रहे हैं, दे आर स्पाइंग अगेंस्ट मी। ये वो इंफॉर्मेशन है जो वो शेयर कर रहे हैं, नोबडी इज़ विलिंग टू एग्री, उसके लिए कोई एविडेंस नहीं है, एंड ही इज़ फर्मली बिलीविंग इन दैट, तो ये हो जाएगी डिल्यूजन की इंफॉर्मेशन। So information generally shared, it is a normal belief. Information shared by a group of individuals only, it is overvalued idea. And information shared by a single individual and sometimes by an individual and the person living with him, that becomes shared delusion, वो भी हम पढ़ेंगे। तो mostly it is shared by a single individual only. Delusion की bookish definition क्या है? How do we define it? इसकी डेफिनेशन को हम पार्ट्स में स्प्लिट करते हैं। सो इसकी डेफिनेशन को आप पार्ट्स में स्प्लिट करें तो देखिए कैसे डिफाइन कर सकते हैं। डिल्यूजन इज अ बिलीफ दैट इज फर्मली हेल्ड। डिल्यूजन क्या है? इट इज अ बिलीफ दैट इज फर्मली हेल्ड। इट इज अ बिलीफ दैट इज फर्मली हेल्ड। तो इसमें फर्म होना शर्त है। दैट इज फर्मली हेल्ड on inadequate grounds, on inadequate grounds, जिस मैकेनिज्म के ज़रिए वो बिलीफ शो कर रहा है वो बिल्कुल सॉलिड नहीं है। मैं पैगंबर हूँ, मैं अल्लाह का नबी हूँ, कोई ग्राउंड ही नहीं है, ठीक है? एंड दैट इज नॉट अफेक्टेड बाय एविडेंस टू द कंट्री, एंड दैट इज नॉट अफेक्टेड by a rational argument or evidence to the contrary, by a rational argument or evidence to the contrary. एक शख्स कहे कि मैं पैगंबर हूँ, आप जितनी भी उसके साथ डिबेट करे, आर्गूमेंट करे, उसे समझाने की कोशिश करे, वो विलिंग ना हो समझने के लिए, ठीक है? वो कन्विंस ना हो, वो कायल ना हो, ही हैज़ फर्मली हेल्ड दिस बिलीफ एंड दैट इज अगेंस्ट इज सोशल, एजुकेशनल एंड कल्चरल बैकग्राउंड, एंड that is against his social, educational and cultural background. तो देखिए डिल्यूजन को हमने कितने पार्ट्स में स्प्लिट किया? इट इज अ बिलीफ दैट इज फर्मली हेल्ड, नंबर 1. Number 2, it is held on inadequate grounds. Third, it is not affected by a rational argument or evidence to the contrary. And number 4, that belief is against that individual's social, educational and cultural background. It is delusion. False होना शर्त नहीं है। ऑक्सफोर्ड में बात लिखी है कि फॉल्स होना शर्त नहीं है। बहुत सारे बिलीफ्स जिन्हें आप फॉल्स समझते बाद में सही भी साबित होते हैं। व्हाट वी आर इंटरेस्टेड इन कि पेशेंट इस कंक्लूजन तक पहुंचा कैसे, वो मैकेनिज्म एक्सप्लेन नहीं होता पेशेंट से। अगर वो एक्सप्लेन करता है देयर इज अ बिजार एक्सप्लेनेशन। तो आपने इन एडिक्वेट ग्राउंड्स का सोचना है, उसकी फर्मनेस को देखना है और देखना है कि क्या वो बिलीफ उसके एजुकेशनल, कल्चरल और सोशल बैकग्राउंड के अगेंस्ट है कि नहीं। तो ये बन जाएगा डिल्यूजन। अब इस डिल्यूजन की फर्दर हम असेसमेंट के लिए पहले इसके कुछ पार्ट्स या सब टाइप्स डिस्कस करते, फिर हम कंटेंट ऑफ डिल्यूजन को असेस करने के लिए जो क्वेश्चंस पुट करते हैं, अगर आपको टास्क दिया जाए तो आप कैसे क्वेश्चंस पुट करेंगे वो डिस्कस करेंगे। डिल्यूजन में भी पार्शल और कंप्लीट। अगर पेशेंट का बिलीफ जो है वो थोड़ा सा शेकेबल हो, स्लाइटली, ज़्यादा शेकेबल ना हो, स्लाइटली शेकेबल हो, तो अब इसे कहेंगे ये पार्शली हेल्ड डिल्यूजन है।
اور اگر اس میں فرمنس بہت زیادہ ہو، کسی حد تک بھی، ایون معمولی حد تک بھی پیشنٹ آپ کے ساتھ کنونس نہ ہو، جب آپ اس کے ڈیلیوژن کے اگینسٹ بات کر رہے ہو، تو دیٹ از اے کمپلیٹ ڈیلیوژن. سو پارشل اینڈ کمپلیٹ آپ اس طرح کہتے ہیں. اگر ڈیلیوژن آل آف اے سڈن ارائز ہو وداؤٹ اینی پریسیڈنگ موڈ، وداؤٹ اینی پریسیڈنگ ایونٹ، وداؤٹ اینی پریسیڈنگ آرگینک اسٹیٹ، تو اسے ہم پرائمری ڈیلیوژن کہتے ہیں. پرائمری ڈیلیوژنس آر موسٹلی ڈائگنوسٹک آف اسکیزوفرینیا. اور سیکنڈری ڈیلیوژن یہ ہے، آگے ہم پڑھیں گے اگین، کہ اگر کسی موڈ کی وجہ سے ڈیلیوژن اپیئر ہو. ایک پیشنٹ ڈپریسڈ ہے، اسے ڈیلیوژن آف گلٹ اس میں ڈیولپ ہو، یہ سیکنڈری ڈیلیوژن ہوگا. یا ایک ہیلوسینیشن کی وجہ سے ڈیلیوژن اپیئر ہو، ایک شخص کو آوازیں آ رہی ہے کہ لوگ تمہارے خلاف سازش کر رہے ہیں، اور اس آڈیٹری ہیلوسینیشن کی وجہ سے اس میں پرسیکیوٹری ڈیلیوژن ڈیولپ ہو، تو یہ کیا ہوگا؟ یہ سیکنڈری ڈیلیوژن ہوگا. یا کسی ایک ڈیلیوژن کی وجہ سے ایک دوسرا ڈیلیوژن اپیئر ہو، ڈیولپ ہو، تو یہ اگین سیکنڈری ڈیلیوژن ہوگا. پرسیکیوٹری ڈیلیوژن کی وجہ سے ڈیلیوژن آف کنٹرول ڈیولپ ہو، اٹ از اگین سیکنڈری ڈیلیوژن. تو اگر کسی پریسیڈنگ ایونٹ، اسٹیٹ، موڈ، آرگینک کنڈیشن کی وجہ سے ڈیلیوژن ڈیولپ ہو، اٹ از سیکنڈری ڈیلیوژن. اور اگر کسی بھی پریسیڈنگ کاز کی وجہ سے ڈیلیوژن اپیئر نہ ہو، آل آف اے سڈن اپیئر ہو، اٹ از پرائمری ڈیلیوژن. شیئرڈ ڈیلیوژنس. کبھی کبھار ایک شخص ڈیلیوڈڈ ہوتا ہے، اس کے ساتھ ایک بہت ہی کلوز پارٹنر اگر اس کے ساتھ کلوز ہو، کلوز پروکسیمیٹی میں ہو، کلوز پارٹنر، اور اس پارٹنر میں بھی وہ ڈیلیوژن ڈیولپ ہونے لگے، تو یہ ہوگا شیئرڈ ڈیلیوژن. ایسے میں اس کی پہچان فردر یہ ہے کہ اگر آپ اس کلوز پارٹنر کو الگ کر لیں، اسے الگ کر لیں، if it is he is separated، تو ڈیلیوژن ڈس اپیئر ہوگا. if he is separated، ڈیلیوژن ڈس اپیئرس. تو ایک بندہ ڈیلیوڈڈ ہے، اگلا اس کے ساتھ رہ رہا ہے، اس میں بھی ڈیلیوژن ڈیولپ ہوا ہے، تو یہ شیئر ڈیلیوژن ہوگا. دونوں کو الگ کر لیں تو پارٹنر میں ڈیلیوژن ڈس اپیئر ہوگا. اب ڈیلیوژن کو ہم اسیس کیسے کرتے ہیں، اس کی کیا ٹائپس ہیں؟ تو کویشچنز اور ٹائپس ساتھ ساتھ آپ کو سمجھ میں آئیں گے. سب سے پہلے اگر آپ کو ٹاسک دیا جائے کہ اسیس تھاٹس، وارڈ میں، بیڈ سائڈ پر، آئی ایم کے ایگزام میں، ایم سی پی ایس ایم ڈی پارٹ 2 کسی بھی ایگزام میں ٹاسک آ جائے اسیس تھاٹس، تو آپ سب سے پہلے انٹروڈکشن کریں گے. آپ کا پہلا کویشچن کیا ہوگا، میں وہ سمپلیفائی کر کے آپ کو بتا دیتا ہوں. السلام علیکم، میرا نام ڈاکٹر علی ہے، آج آپ سے آپ کے خیالات کے بارے میں بات کرنی ہے، اپنا تعارف کرائیے. آج کل آپ کو کس قسم کے خیالات آ رہے ہیں؟ پہلا کویشچن بہت ہی اوپن، کس قسم کے خیالات آ رہے ہیں؟ آپ کو اپنے خیالات میں کوئی تبدیلی محسوس ہو رہی ہو تو بتائیے. پھر آپ نے موسٹلی کوشش کریں ڈیلیوژن آف پرسیکیوشن سے سٹارٹ لیں، آپ کے لیے بڑا ایزی ہو جائے گا. لوگ آپ کے ساتھ کیسے ہیں، سمپلی لوگ آپ کے ساتھ کیسے ہیں، بہت ہی اوپن کویشچن. اس کے بعد پھر آپ اس کو کلوز کر سکتے ہیں آہستہ آہستہ. ایسا لگتا ہو کہ جیسے کوئی آپ کو نقصان پہنچانا چاہتا ہوں، یا آپ کے خلاف کوئی سازش کر رہا ہوں، یا ایسا لگتا ہو کہ جیسے کوئی خاص لوگ یا ادارہ یا کوئی ایجنسی آپ کے پیچھے لگی ہو، اگر ہاں تو کون ہے، اور ایسا کیسے، اور کیسے وہ یوں کر رہا ہے، میکینزم کیا ہے، کس طریقے سے وہ آپ کا پیچھا کر رہا ہے. فردر آپ نے یہ کنفرم کرنا ہے کہ یہ ڈیلیوژن ہے یا ڈیلیوژنل آئیڈیا ہے، یا ویسے ایک ڈاؤٹ ہے. ٹھیک ہے، ڈیلیوژنل آئیڈیا اور ڈیلیوژن میں آپ کیسے ڈفرینشیٹ کریں گے؟ آپ یہ سوال پٹ کریں گے، یہ صرف آپ کا خیال ہے یا آپ کا یقین ہے؟ اگر کہیں نہیں کہ میرا صرف خیال ہے کیونکہ یہ ایویڈنس ہے فلاں فلاں، اور اگر ہم کہیں کہ یہ صرف آپ کا خیال ہے اور یہ بات غلط ہے، ویسے آپ کی گمان میں یہ بات آ رہی ہے، ایسا بالکل بھی نہیں ہے، اور وہ کنونس ہو جائے فوراً، تو یہ ڈیلیوژنل آئیڈیا تھا. فرم ڈیلیوژن، تھرو ڈیلیوژن میں پیشنٹ کنونس نہیں ہوتا. آپ جتنی بھی ایویڈنس دیں، وہ ہر ایویڈنس کا آپ کو ایک لاجک دے گا. سو یہ صرف آپ کا خیال ہے یا آپ کا یقین ہے؟ کیا ایسا ممکن ہے آپ ہر سوال میں جو بھی جہاں پر بھی ہاں آ جائے کہ یس کوئی ڈیلیوژن وہ بتا رہا ہوں، آپ نے لازمی کنفرم کرنا ہے، اس کو شیک کرنے کی کوشش
کرنی ہے. نیکسٹ، ڈیلیوژن آف ریفرنس. جب لوگ آپس میں بات کر رہے ہوتے ہیں تو کیا آپ کو لگتا ہے کہ وہ آپ کے بارے میں باتیں کر رہے ہیں، یا ایسا لگتا ہوں کہ لوگ اشاروں میں یا کنائیوں میں آپ کے بارے میں بات کر رہے ہوں، یا ان کی باتوں کا آپ کے حوالے سے کوئی خاص مطلب نکلتا ہوں. کبھی ایسا لگتا ہوں کہ ٹی وی پر یا ریڈیو یا اخبار میں آپ کے بارے میں خبریں آتی ہوں، لوگ آپ کو ٹیلی ویژن ٹاک شوز میں ڈسکس کرتے ہوں. تو یہ ڈیلیوژن آف ریفرنس ہے، بہت کامنلی آپ دیکھتے ہیں اسکیزوفرینیا میں. ڈیلیوژن آف کنٹرول، جسے پیسیوٹی فینومینا بھی کہتے ہیں. کیا ایسا لگتا ہے کہ جیسے آپ کی سوچوں کو اور آپ کے جسم پر کسی اور کا اختیار ہو یا کنٹرول ہو، آپ کے دماغ کو کوئی قابو کر رہا ہو؟ اگر ہاں تو کون ایسا کر رہا ہے، کس طریقے سے ایسا کر رہا ہے، آپ نے ڈیٹیلز معلوم کرنی ہے. تھاٹ انسرشن. ایسا لگتا ہوں کہ جیسے آپ کے خیالات آپ کے اپنے نہیں، کوئی اور باہر سے خیالات آپ کے ذہن میں ڈال رہا ہے. تھاٹ وڈرال. یہ ایسا لگتا ہوں کہ کوئی آپ کے خیالات کو آپ کی مرضی اور اختیار کے بغیر آپ کے ذہن سے نکال لیتا ہے. تھاٹ براڈ کاسٹنگ. کبھی ایسا لگتا ہوں کہ بغیر بتائے لوگوں کو آپ کے خیالات کا پتہ چل جاتا ہوں. آپ نے بتائے کسی کو کچھ نہیں ہے، آپ جو سوچ رہے ہیں لوگوں کو آپ کی سوچ معلوم ہو جاتی ہو. یہ ہے تھاٹ براڈ کاسٹنگ. اب اس تھاٹ براڈ کاسٹنگ کو ہم ڈیفرینشیٹ کیسے کرتے ہیں؟ گیڈن کین لاٹ ورڈن سے، جو کہ آپ پرسپشن میں پڑھتے ہیں. اگر آپ کے خیالات آواز بن کر آپ کو سنائی دے اور لوگوں کو سنائی دے، اٹ بیکمس گیڈن لاٹ ورٹن. آپ کے خیالات آواز بن کر آپ کو اور لوگوں کو سنائی دیں تو یہ پرسپشن بن جائے گی. اسے ہم کہتے ہیں تھاٹ براڈ کاسٹنگ کی بجائے گیڈن کین لاٹ ورٹن. اس میں کیا ہوگا؟ آپ کے خیالات آواز بن کر آپ کو اور لوگوں کو پتہ چل جاتے ہوں، تو it becomes a different state, different condition. Delusion of grandiosity یا ایکسپینسو ڈیلیوژن. آپ اپنے آپ کو کیسا دیکھتے ہیں؟ پہلے آپ ایک اوپن کویشچن کریں. آپ اپنے آپ کو کیسے دیکھتے ہیں یا کیسا سمجھتے ہیں؟ یا پھر آپ میں کوئی خاص خوبی یا صلاحیت ہو جو دوسرے لوگوں میں نہیں، وہ بتائیے. کیا آپ کو لگتا ہے کہ آپ کوئی مشہور شخصیت ہیں؟ ایسا لگتا ہوں کہ آپ جیسے آپ کی زندگی کوئی خاص مشن ہے، جیسے آپ میں ایک خاص کمال ہے، ایک خاص بزرگی ہے، ایک خاص خوبی ہے. یہ بتائیے. پھر مزید آپ نے اس کو ایلیبوریٹ کرنا ہے. اٹ بیکمس ایکسپینسو ڈیلیوژن یا ڈیلیوژن آف گرینڈیوسٹی. ریلیجس ڈیلیوژن. پہلے اوپن کویشچن کر لیں، مذہب کے بارے میں آپ کا کیا خیال ہے؟ آپ کے آس پاس لوگ آپ کے مذہبی رجحان کے بارے میں کیا کہتے ہیں؟ کیا اس میں کوئی تبدیلی آئی ہے؟ اف یس، تو کیا آپ کو لگتا ہے کہ آپ کسی خاص مشن پر ہیں؟ اللہ نے آپ کو ایک خاص مقصد دے کر دنیا میں بھیجا ہے، یا آپ کو کسی خاص مقصد کے لیے چنا گیا ہے؟ اور وہ جو آنسر دیں، آپ نے اگین کنفرم کرنا ہے کہ وہ ایک نارمل بات کر رہے ہیں. بہت سارے لوگ جو ریلیجس ہوتے ہیں وہ کہتے ہیں جی ہاں، ہم سب ایک خاص مقصد لے کر آئے ہیں. اور آپ نے ڈفرینشیٹ کرنا کہ وہ نارمل بات کر رہا ہے، کوئی نارمل ریلیجس ڈیلیوژن بتا رہا ہے. ایروٹومینیا، جسے سیکچولی ایمورس ڈیلیوژن کہتے ہیں. پیشنٹ کو یہ بلیف ہوتا ہے کہ سم ون آف ہائر رینک اور سیلیبریٹی از ان لو ود ہر. موسٹلی فیمیلز میں یہ ڈیلیوژن پایا جاتا ہے. ایسا لگتا ہوں جیسے کوئی بڑا آدمی آپ کو پسند کرتا ہوں یا آپ کے عشق میں گرفتار ہوں. کیا آپ کبھی ان سے ملے ہیں؟ ان سے رابطہ کیسے کرتے ہیں؟ موسٹلی they haven't met but she claims کہ he is in love. نہلسٹک ڈیلیوژن. پیشنٹ کو یہ بلیف ہوتا ہے کہ اس کی فائنینسز ختم ہونے والے ہیں، لوگ اس کے اراؤنڈ ختم ہونے والے، اس کی فیملی ڈسٹرائے ہونے والی ہے، اس کا کریئر ختم ہونے والا ہے، اس کی باڈی کا کوئی پارٹ کام چھوڑ دے گا یا وہ کام نہیں کر رہا. لائک کوٹارڈ سنڈروم میں انٹسٹائن کے بارے میں ڈیلیوژن ہوتا ہے کہ انٹسٹائن ہیز بین بلاکڈ. تو کبھی ایسا لگتا ہوں کہ جیسے آپ کا مال اور دولت یا آپ کی جسمانی صحت بالکل ختم ہو گئی ہو. کبھی ایسا لگتا ہوں کہ جیسے قسم کا کوئی خاص حصہ بالکل بے جان ہو گیا ہو، جیسے آنت وغیرہ انٹسٹائن. یا ایسا لگتا ہو کہ جیسے آپ کی عزت عظمت میں کوئی کمی آئی ہو یا بالکل ختم ہو گئی ہو. نہلسٹک ڈیلیوژن کامن ان سویئر ڈپریشن.
डिल्यूजन ऑफ गिल्ट, पेशेंट को बाज़ औक़ात सिवियर डिप्रेशन में गिल्ट डेवलप होता है, स्किज़ोफ्रेनिया में भी हो सकता है। बहुत मामूली सी बात को लेकर वो ये समझता है कि ही विल बी पनिश्ड फॉर इट। एक ऐसा पेशेंट हमने देखा अपनी ट्रेनिंग में जिसने मल्टीपल हज किए थे, 10 से ज़्यादा हज किए थे, सिर्फ़ इसलिए कि एक बार उसने रोड पर गुज़रते हुए किसी से खजूर का एक दाना उठा लिया था, उसे पूछे बगैर, एंड नाउ ही इज़ डेवलप्ड गिल्ट कि ही विल बी पनिश्ड सेवरली फॉर दैट सिन। कभी ऐसा लगता हो कि आपने कोई ऐसा काम किया हो जिसकी सज़ा मिल रही है, कोई ऐसा काम किया हो जिस पर बेहद पछतावा हम महसूस करते हो? ऐसा लगता हो कि जैसे आपकी वजह से कोई तबाही या बर्बादी आई हो। डिल्यूजन ऑफ मॉर्बिड जेलेसी, ये अलग डिल्यूशनल डिसऑर्डर भी है। अपने शोहर या बीवी के बारे में क्या राय रखते हैं? तो शोहर से बीवी का, बीवी से शोहर का आप पूछ सकते हैं। इनके किरदार पर कभी शक करते हो? कभी चुप कर देखने की कोशिश की हो कि घर में कौन आ जा रहा है? कभी मोबाइल चेक करते हो, कपड़े चेक करते हो, बेडशीट चेक करते हो फॉर द स्टेन्स? बिज़ार डिल्यूजन, पेशेंट बिलीव्स के सम एलियन फोर्सेस आर कंट्रोलिंग द वर्ल्ड, एक एग्जांपल होगी बिज़ार डिल्यूजन की। कभी बहुत ही अजीब ख्यालात आते हो जिन्हें आम तौर पर समझना मुश्किल होता है बाकी लोगों के लिए, जैसे कोई खलाई मखलूक आकर ज़मीन के निज़ाम पर काबिज़ होने लगा हो। हाइपोकॉन्ड्रियकल डिल्यूजन, आपकी जिस्मानी सेहत कैसी है? कभी ऐसा लगता हो कि जैसे आप किसी खास मोहलिक बीमारी में मुब्तला हैं, हालांकि आपके सारे टेस्ट की रिपोर्ट भी साफ हो। तो पेशेंट बिलीव्स कि ही हैज़ डेवलप्ड और शी हैज़ डेवलप्ड अ सीवियर इलनेस, अ क्रोनिक इलनेस। कैंसर का सुना, बस मुझे कैंसर है, और एचआईवी का सुना, मुझे एड्स है। इस तरह किसी भी डिजीज़ के बारे में बार बार इन्वेस्टिगेट करना, टेस्ट पर इंसिस्ट करना, और टेस्ट रिपोर्ट साफ आने पर भी उसे यही बिलीव हो कि नहीं मुझे ये बीमारी है, तो इट इज़ हाइपोकॉन्ड्रियकल डिल्यूजन, जो कि हाइपोकॉन्ड्रियकल ऑब्सेशन भी हो सकता है। हाइपोकॉन्ड्रियासिस अलग से एक बीमारी भी है, इनको हमने डिफरेंशिएट करना है। ऑब्सेशंस, ऑब्सेशंस से पहले हम डिल्यूजन कंप्लीट कर लेते हैं, फिर ऑब्सेशंस की तरफ आते हैं। सेकेंडरी डिल्यूजन हमने डिस्कस किए कि अगर किसी एक मूड स्टेट की वजह से डिल्यूजन डेवलप हो, पेशेंट डिप्रेस्ड है, साइकोटिक डिप्रेशन में उसे डिल्यूजन ऑफ गिल्ट डेवलप हो, तो ये सेकेंडरी डिल्यूजन होगा। ये हेलुसिनेशंस की वजह से डिल्यूजन डेवलप हो, या एक डिल्यूजन की वजह से दूसरा डिल्यूजन डेवलप हो, दे आर ऑल सेकेंडरी डिल्यूजन्स। जो प्राइमरी डिल्यूजन्स हैं उनमें कुछ अभी हम डिस्कस करते हैं। प्राइमरी डिल्यूजन्स में डिल्यूजनल मूड, डिल्यूजन की वजह से मूड चेंज आ जाए, चेंज ऑफ मूड, इट इज डिल्यूजनल मूड। ये कभी कभार, बहुत कम ऐसा होता है कि चेंज ऑफ मूड से भी डिल्यूजन डेवलप हो सकता है। मोस्टली डिल्यूजन लीड्स टू चेंज ऑफ मूड। फॉर एग्जांपल, अगर एक पेशेंट को परसिक्यूटरी डिल्यूजन है, तो उसे क्या फील होगा? उसे क्या फील, लोग मेरे अगेंस्ट हैं, ही मे बिकम एंग्शियस, उसका मूड एंग्शियस हो सकता है। पेशेंट को डिल्यूजन हो कि फॉर एग्जांपल रिलीजियस डिल्यूजन है, ग्रैंडियोस डिल्यूजन है, ग्रैंडियोस डिल्यूजन, उस ग्रैंडियोस डिल्यूजन की वजह से मूड में क्या चेंज आ सकता है? इलेटेड मूड हो सकता है। एक पेशेंट को डिल्यूजन ऑफ गिल्ट है, हाइपोकॉन्ड्रियकल डिल्यूजन है, उसके मूड में क्या चेंज आ सकता है? लो मूड हो सकता है, यानी डिप्रेस्ड मूड हो सकता है। तो डिल्यूजन की वजह से मूड चेंज हो, इट इज डिल्यूजनल मूड। अगेन डिफिकल्ट टू इंटरप्रेट, डिफिकल्ट टू एलिसिट, मगर आपको ये टर्म सारे के सारे आने चाहिए। डिल्यूजनल परसेप्शन, ऐसे में पेशेंट एक नॉर्मल परसेप्ट को एबनॉर्मल एक्सप्लेनेशन देकर अपने साथ अटैच कर लेता है, सेल्फ रेफरल के तौर पर उसे यूज़ करता है। फॉर एग्जांपल, अगर हम पेशेंट से कहते हैं कि देखिए मैंने पेन इस तरह से पकड़ा है, हम कभी कभार इस तरह इलिसिट करते वार्ड में, अगर मैं इस पेन को आपकी तरफ यू कर लूँ, इसका क्या मतलब होगा? अगर पेशेंट को स्किज़ोफ्रेनिया हो, डिल्यूजनल परसेप्शन डेवलप किया हो, तो कहेगा कि इसका मतलब ये कि आप मुझे कत्ल करने वाले हैं,
اس نے ایک نارمل پرسیپٹ کے ساتھ ایک بہت ہی ایب نارمل ایکسپلینیشن اٹیچ کی، بہت ہی ایب نارمل، اور اس کے ساتھ سیلف ریفرل یوز کر رہا ہے، ایک پرسنل سگنیفیکنس اٹیچ کر رہا ہے. یا جس طرح سے آکسفورڈ میں لکھا ہے کہ پیشنٹ کے سامنے ٹیبل پر اگر ایک انویلوپ رکھا جائے اور کہا جائے کہ اس سے کیا مطلب ہے، آپ کے سامنے انویلوپ رکھا ہے، تو وہ یہ کہے کہ بھائی اٹ مینس یو آر اباؤٹ ٹو ڈائی اینڈ یو ہیو ریٹن اے ول. بہت ہی ایب نارمل ایکسپلینیشن. تو ایک نارمل پرسیپٹ ہو، اس کو بہت ہی زیادہ ایب نارملی ایکسپلین کرنا اور اس کے ساتھ پرسنل سگنیفیکنس اٹیچ کرنا، اٹ بیکمز پرسنل پرسیپشن. سو اے نارمل پرسیپٹ از مس انٹرپریٹڈ ود سیلف ریفرل. اینڈ دوسری کنڈیشن جو آپ نے زیادہ ایمفیسائز ہم کرتے ہیں وہ یہ ہے کہ اٹ از ناٹ ایکسپلینڈ بائی پیشنٹس افیکٹو اسٹیٹ اور پریویس ایٹیٹیوڈس. اگر وہ جو ایکسپلینیشن ہے وہ پیشنٹ کے افیکٹو اسٹیٹ کے مطابق ہو یا اس کے پریویس ایٹیٹیوڈ کے مطابق ہو، پھر ہم اسے ڈیلوژنل پرسیپشن کی بجائے ڈیلوژنل مس انٹرپریٹیشن کہتے ہیں. ڈیلوژنل مس انٹرپریٹیشن اور ڈیلوژنل پرسیپشن کو فش میں بالکل ایزیلی ڈفرینشیٹ کیا ہے کلیئر کٹ ورڈنگز میں. پہلے ڈیلوژنل پرسیپشن کے بارے میں دیکھیں کویشچن کیا کرتے ہیں. ایسا محسوس ہوتا ہو کہ جیسے آج کل آپ کے ارد گرد کے ماحول اور چیزوں کے اندر کوئی تبدیلی آئی ہو جس میں آپ کے لیے کوئی خاص مقصد یا پیغام ہو. یا جس طرح میں نے آپ کو اگزامپل دی، آپ کوئی بھی جیسچر شو کریں، لیکن میں اگر فنگر آپ کی طرف یوں کرتا ہوں، what does it mean؟ پیشنٹ اس کو اگر بہت ہی نارملی انٹرپریٹ کرے اور سیلف سگنیفیکنس اٹیچ کرے، اٹ از ڈیلوژنل پرسیپشن. بٹ ڈیلوژنل پرسیپشن must not be explained by patient's affective state, mood state or his previous attitudes. اگر اس کے افیکٹو اسٹیٹ سے وہ بات ایکسپلین ہوتی، اٹ بیکمس ڈیلوژنل مس انٹرپریٹیشن. اب اس کی ڈیفینیشن دیکھیے. ان لائک ڈیلوژنل پرسیپشن، ان ڈیلوژنل مس انٹرپریٹیشن arises from individual's affective state اور previous attitudes. ایک شخص کو پہلے سے پرسیکیوٹری ڈیلوژن ہے، اس کے افیکٹو اسٹیٹ میں بات ہے. اب وہ ایک اسپیشل قسم کی آواز سن رہا ہے، جب وہ سیڑھیاں چڑھتے ہوئے موو کرتا ہے، سٹیپس اٹھاتا ہے، تو سیڑھیوں سے ایک خاص آواز آتی ہے. اب اس آواز کو وہ اس طرح انٹرپریٹ کرتا ہے کہ somebody is spying on me. اس آواز کو نارمل پرسیپٹ ہے، جو نارمل آواز آتی ہے، آپ سٹیئرز پر پاؤں رکھتے ہیں، ٹھیک ہے، تو اس آواز کو بہت ہی اب نارملی ایکسپلین کر رہا ہوں. تو یہ اگین ڈیلوژنل مس پرسیپشن ہو سکتا تھا، مگر ہم اسے ڈیلوژنل مس انٹرپریٹیشن کیوں کہیں گے؟ اس لیے کہ اس کے افیکٹو اسٹیٹ میں پہلے سے پرسیکیوٹری ڈیلوژنز ہیں. اب وہ ایک اب نارمل ایکسپلینیشن دے رہا ہے، تو اٹ از ڈیلوژنل مس انٹرپریٹیشن، ناٹ پرسیپشن. So for example, a patient with persecutory delusion may hear the stairs creak or produce sound and say that this is a detective spying on him. دوبارہ میں ایکسپلین کرتا ہوں. ایک نارمل پرسیپٹ کو بہت ہی ایب نارمل ایکسپلینیشن دینا اور اس کے لیے ایک پرسنل سگنیفیکنس اٹیچ کرنا، اپنے ساتھ ریفر کرنا، یہ ڈیلوژنل پرسیپشن ہے. if it is not because of patient's affective state and not because of his previous attitudes, but if the same misinterpretation is because of his affective state یا his previous attitudes, it becomes delusional misinterpretation. Next ہے delusional misidentification. اپنے آپ کو یا کسی اور کو مس آئیڈینٹیفائی کرنا، بہت ہی ایب نارملی آئیڈینٹیفائی کرنا، اس کی آئیڈینٹیفیکیشن غلط بتانا، یہ ہے ڈیلوژنل مس آئیڈینٹیفیکیشن. سو ڈیلوژنل مس آئیڈینٹیفیکیشن آف اون سیلف اور ادرس، اٹ از ڈیلوژنل مس آئیڈینٹیفیکیشن. واٹ از ڈیلوژنل میموری؟ اس کے دو اسٹیٹس ہو سکتے ہیں. A delusional interpretation is attached to a genuine past event. ایک جینون پاسٹ ایونٹ ہوا ہے. کچھ سال پہلے ایک ہوٹل کے باہر آپ نے کھانا کھایا، ایک ریسٹورنٹ کے باہر آپ نے کھانا کھایا اور اس کھانے کے بعد آپ نے وومٹ کیا کسی فوڈ پوائزننگ کی وجہ سے. بات گزر گئی، اس وقت آپ نے ایسا کچھ نہیں سوچا. ابھی آپ ڈیلوژنل اسٹیٹ میں ہے 5 سال کے بعد، بیکاز آف سائیکوٹک ڈپریشن، اسکیزوفرینیا اور بائپولر ڈس آرڈر. اور ابھی آپ کہتے ہیں کہ وہ جو 5 سال پہلے میں نے وومٹ کیا تھا، اس وقت میرے فوڈ میں کسی نے پوائزن ایڈ کیا تھا اور مجھے جان سے مارنے کی کوشش کی تھی. تو اس جینون پاسٹ ایونٹ کے ساتھ آپ ابھی ایک ایب نارمل ڈیلوژن ایڈ کر رہے ہیں، اٹ بیکمس ڈیلوژنل میموری.
So a delusional interpretation is attached to a genuine past event. या second जो less common interpretation है वो ये है कि a delusion appears now that is wrongly dated to past event. अभी आपको एक डिल्यूजन हुआ कि लोग मेरे अगेंस्ट हैं, तो आप एक किसी भी पास्ट वाली डेट का बता देते हैं कि जी हाँ, लोग चूँकि अब मेरे अगेंस्ट हैं। जब मैं 10th क्लास में था तो सारे के सारे जो है स्टूडेंट्स स्कूल के वो जमा हो गए थे और उन्होंने मुझे मारने की कोशिश की थी, जबकि ऐसा कुछ भी नहीं हुआ था उस वक़्त। अभी आप अपने डिल्यूजनल स्टेट की वजह से वो इवेंट खुद माइंड में क्रिएट कर रहे हैं और पास के डेट के साथ लिंक कर रहे हैं। इट इज़ अगेन डिल्यूजनल मेमोरी। ओवर वैल्यूड आइडिया, इसे हम मिस कर जाते हैं बिकॉज मोस्टली हम सही तरह से इंटरप्रेट नहीं करते कि ओवर वैल्यूड आइडिया क्या है। पहले मैं इसे एक्सप्लेन करता हूँ। किसी खास दरख्त के साथ एक बिलीफ अटैच करना, इस दरख्त के पत्ते खाने से कैंसर क्योर होता है, इस दरख्त के पत्ते खाने से औलाद होती है, इस दरख्त के नीचे गुजरने से जिन या भूत का साया आ सकता है, असरात हो सकते हैं। ये आपने अपनी तरफ से एक इंफॉर्मेशन अपने जहन में रखी और आप इसमें बिलीव करने लगे या एक इलाके के ख़ास लोग इसमें बिलीव करने लगे, ये ओवर वैल्यूड आइडिया होगा। तो किसी ख़ास दरख्त, किसी ख़ास चट्टान, कहीं पानी बह रहा है, आप उस पानी के साथ एक ख़ास करामत अटैच कर लें। किसी इंडिविजुअल के साथ, अपनी बॉडी के किसी पार्ट के साथ एक ऐसी इंफॉर्मेशन लिंक कर ले जिसमें आप बिलीव करने लगें और एक खास एक इंडिविजुअल या ज़्यादा लोग उसमें बिलीव करने लगे, इट बिकम्स ओवर वैल्यूड आइडिया। एक खास मज़ार के साथ किसी sorry, I got disconnected. So we were discussing overvalued idea, किसी खास दरख्त, मज़ार, पत्थर, पानी या बॉडी के किसी पार्ट के साथ कोई ऐसी इंफॉर्मेशन लिंक करना जिसे सारे के सारे बिलीव जिसमें ना रखते हो, इसे ओवर वैल्यूड आइडिया कहते हैं। अब ओवर वैल्यूड आइडिया को हम डिफाइन कैसे करते हैं और डिफरेंशिएट कैसे करते हैं फ्रॉम डिल्यूजन। So overvalued idea is a comprehensible and understandable idea that is pursued beyond the bounds of reason. बहुत ज़्यादा उसमें बिलीव करना। अंडरस्टैंडेबल और कम्प्रिहेंसिबल जो है उस इलाके के कल्चर के हिसाब से है या उस इलाके के रिलीजन के हिसाब से, वाकई तौर अतवार के हिसाब से आप अंडरस्टैंडेबल इसे समझ सकते हैं कि ये अंडरस्टैंडेबल है, बहुत बिजार नहीं है। अब इसे आप डिल्यूजन से डिफ्रेंशिएट कैसे करते हैं? पहला पॉइंट, the content and basis of overvalued idea is understandable. It is understandable. सेकंड, वो उस कल्चर में वो बात कॉमनली फॉलो की जाती है और उस कल्चर में उसे एक्सेप्ट भी किया जाता है ओवर वैलिड आइडिया को, जबकि डिल्यूजन को कभी एक्सेप्ट नहीं किया जाता। डिल्यूजन अंडरस्टैंडेबल नहीं होता। थर्ड, ओवर वैलिड आइडिया में किसी हद तक इंसाइट होता है और एक पेशेंट की तरफ से विलिंगनेस होती है उसके ऑल्टरनेट व्यूज़ को भी अडॉप्ट करने के। अगर आप कहें कि नहीं इस मज़ार में ऐसी कोई बात नहीं, इस दरख्त में ऐसी कोई बात नहीं, वैसे ही आपका बिलीफ इस तरह से, लोग समझते हैं इस तरह से, तो किसी हद तक टेम्परेरीली वो इस बात को मानने के लिए तैयार भी हो जाते हैं, मगर अक्सर वो दोबारा उसी बिलीफ की तरफ आ जाते हैं। तो इस तरह आप ओवर वैल्यूड आइडिया को डिल्यूजन से डिफ्रेंशिएट करते हैं। ओवर वैल्यूड आइडिया को ऑब्सेशन से कैसे डिफ्रेंशिएट करते हैं, ये भी हम अभी देखते हैं। पहले ऑब्सेशंस देखिए क्या है। सी व्हाट इज ऑब्सेशन, फिर हम डिफ्रेंशिएट करते हैं डिल्यूजन को ऑब्सेशन से और ऑब्सेशन को ओवर वैल्यूड आइडिया से। ऑब्सेशंस है क्या?
अगर आपके माइंड में एक ही थॉट बार बार रिपीट होकर आए, इंट्रूसिवली, अनवांटेड थॉट्स एक चेन के फॉर्म में बार बार माइंड में आए, लाइक आपको थॉट्स आए कि मेरे हाथ गंदे, मेरे हाथ गंदे, या आपको थॉट्स आए कि दरवाज़ा सही तरह लॉक नहीं हुआ, ठीक है, और उन थॉट्स की वजह से आपको एंजाइटी होने लगे, और वो थॉट्स आप सेंसलेस समझते हैं, और उन थॉट्स को आप रेजिस्ट करने की कोशिश करते हैं, और फिर भी आप रेजिस्ट नहीं कर पाते, तो ऐसे थॉट्स, ऐसे आइडियाज़, ऐसे इमेजेस, ऐसे फियर्स को हम ऑब्सेशंस कहते हैं। तो ऐसे थॉट्स, फोबियाज यानी फियर्स, आइडियाज़ या इमेजेस जो रिपीटेटिव और आप उनको सेंसलेस समझते हैं, आप उन्हें रेजिस्ट करते हैं, उनकी वजह से एंजाइटी प्रोड्यूस होती है, दे आर ऑल कंसिडर्ड एज ऑब्सेशंस. So repeated thoughts, ideas, fears or images that intrude into mind are considered as senseless and are resisted. They are known as obsessions. अब उस एंजाइटी को रिलीव करने के लिए आप क्या करेंगे? एंजाइटी को रिलीव करने के लिए आप क्या करेंगे? आपको थॉट्स आ रहे हैं कि आपके हाथ गंदे हैं, हाथ गंदे हैं। आप इसके लिए हाथ धोएंगे। दोबारा थॉट आएगा कि हाथ गंदे, दोबारा धोएंगे। आप एक्ट रिपीट करेंगे, रिपीटेड एक्ट्स। उन रिपीटेड एक्ट्स को हम कहते हैं कंपल्जन्स. इट बिकम्स ऑब्सेसिव कंपल्सिव डिसऑर्डर. कंपल्जन्स को हम रिचुअल से कैसे डिफ्रेंशिएट करते हैं? नॉर्मली इंटरचेंजेबली यूज होते हैं ये दोनों टर्म्स, ये हम पढ़ेंगे ओसीडी के टॉपिक में. ये कंपल्जन्स क्या है, रिचुअल्स क्या है. अब ऑब्सेशंस के बारे में क्वेश्चंस कैसे करते हैं, असेस कैसे करते हैं? मैंने आपको बताया कि जब आप थॉट का एरिया असेस करते हैं मेंटल स्टेट पर, तो आप डिल्यूजन्स का पूछते हैं, ऑब्सेशंस का पूछते हैं, सुसाइडल आइडिएशंस का पूछते हैं, जो कि अलग से हम एक एरिया पढ़ेंगे बाद में, फोबियास का पूछते हैं, जो कि अगेन एक अलग से एरिया होगा. ऑब्सेशंस में हम पूछते हैं कि आजकल आपको किस किस्म के ख्यालात आ रहे हैं. क्या कोई ख्याल बार बार जहन में आता है? किस किस्म के ख्यालात होते हैं? नापसंदीदा या मज़हब के बारे में, या जिनसी ख़्यालात, या नापाकी और गंदगी के ख़्यालात. ये ख़्यालात आपके अपने होते हैं या कोई और बाहर से डालता है? डिफरेंशिएटिंग फ्रॉम डिल्यूजन. क्या आप उनको रोकने की कोशिश करते हैं? रेजिस्टेंस. क्या आपको ये ख़्यालात वैसे ही बेहुदा किस्म के ख़्यालात लगते हैं? सेंसलेसनेस. तो लिहाजा आपने उनके इंट्रूसिवनेस का पूछना है, सेंसलेसनेस का पूछना है, रेजिस्टेंस का पूछना, सेंसलेसनेस का पूछना, इंट्रूसिवनेस का पूछना, डिफरेंट टीम्स के हवाले से पूछना. कि आज कल कोई काम आपको बार बार करना पड़ता है, जैसे कि हाथ बार बार धोना, बार बार गिनती करना, चीज़ों को छूना, सफाई पर बहुत सारा वक्त लगाना, चीज़ों को ख़ास तरतीब में रखना, ऑर्डरलीनेस. कि आपको देखना पड़ता है कि आपने कोई काम कर लिया है, जबकि आपको पता भी हो कि आप वो काम कर चुके हैं. मसलन नलके, कुंडी या चूल्हे चेक करना. या बार बार ये ख्याल आता हो कि आपसे किसी और को नुकसान ना हो जाए, ऑब्सेशनल फोबिया, जैसे छुरी वगैरह से. कि आपको लगता है कि आप इन ख्यालात की वजह से इन जगहों पर जाने से डरते हैं जहाँ ये चीज़ें रखी हुई हों, जैसे किचन वगैरह. फोबिक एंजाइटी डिसऑर्डर में यू डेवलप फेयर फॉर योर सेल्फ. इन ऑब्सेशनल फोबिया मोस्टली यू डेवलप फेयर फॉर अदर्स, कि कहीं आपसे उनको नुकसान ना हो जाए. कि आपके जहन में कोई ख्याल या सवाल बार बार उठता है, मसलन दुनिया और कायनात का मकसद क्या है, और फिर एक ना ख़त्म होने वाली बहस, एंडलेस डिबेट स्टार्ट हो जाए. ये भी ऑब्सेशंस में होता है. कि आप आजकल छोटी छोटी बातों में फैसला करने में दिक्कत महसूस करते हैं, ऑब्सेशनल स्लोनेस, ऑब्सेशनल डाउट्स. सेकेंडरी डिल्यूजन्स हमने डिस्कस किए. तो अब आते ओवर वैलिड आइडियाज़ को ऑब्सेशन से,
اور آبسیشن کو ڈیلیوژن سے کیسے ڈفرینشیٹ کر سکتے ہیں. Now, differentiating overvalued ideas from obsessions. آپ نے obsessions کے وہی themes ذہن میں رکھنے ہیں. There is senselessness in obsessions. There is intrusiveness, which may not be in overvalued ideas. There may be resistance in obsessions, and there may be compulsions followed by obsessions. اس طرح آپ ڈفرینشیٹ کر سکتے ہیں آبسیشنس کو اوور ویلیوڈ آئیڈیا سے. اور ساتھ ہی آپ ذہن میں رکھ لیں آکسفورڈ میں آپ پڑھیں گے کہ جو اینوریکزیا نروزا کے پیشنٹس ہوتے ہیں یا باڈی ڈسمورفوبیا میں پیشنٹس کو اپنے باڈی پارٹس کے بارے میں آئیڈیاز ڈیولپ ہوتے ہیں، باڈی امیج کے بارے میں، ویٹ کے بارے میں، وہ بھی اوور ویلیوڈ آئیڈیاز ہی ہیں. اوور ویلیوڈ آئیڈیاز کو پہلے ہم آبسیشن کو ڈفرینشیٹ کرتے ہیں ڈیلیوژن سے، پھر اوور ویلیوڈ آئیڈیاز کو نارمل بلیف سے بھی ڈفرینشیٹ کرتے ہیں. ڈفرینشیٹنگ ڈیلیوژن فرام آبسیشنز، سیم پوائنٹس. ڈیلیوژن میں انٹروزیونیس اتنی نہیں ہوتی، ہو بھی سکتی ہے. ڈیلیوژن کو پیشنٹ سینسلیس نہیں سمجھتا، آبسیشن والے اپنے تھاٹ کو سینسلیس سمجھتے ہیں. ڈیلیوژنز والے ڈیلیوژن کو ریزسٹ نہیں کرتے، لیس فریکوینٹ ہے. آبسیشن والوں میں ریزسٹنس ہوتی ہے. ریزسٹنس ویک ہو سکتی ہے اسکیزوفرینیا میں یا کرونک اوسیڈی میں، بٹ ریزسٹنس ہوتی ہے. ڈیلیوژنز آر ناٹ فالوڈ بائی اینی ایکٹ، آبسیشنز آر فالوڈ بائی compulsions. اوور ویلیڈ آئیڈیاز کو نارمل ریلیجس بلیف سے آپ کیسے ڈفرینشیٹ کرتے ہیں؟ ایک تو جو نارمل ریلیجس بلیف ہے اسے زیادہ لوگ فالو کرتے، زیادہ لوگ شیئر کرتے. اوور ویلیڈ آئیڈیا بہت کم لوگوں میں ہوتا ہے، ایک خاص قبیلے میں، ایک خاص علاقے کے لوگوں میں ہو سکتا ہے، پورے ریجن میں کامن وہ بات نہیں ہوتی ہے. اب ریلیجس بلیف ہے پورے پاکستان میں ایک جیسا ہے، پوری دنیا میں ایک بلیف شاید ایک طرح کا فالو ہوتا ہو، تو ایک وائڈر گروپ آف پیپل دے فالو ریلیجس بلیف. نیکسٹ، جو ریلیجس بلیفس ہوتے ہیں وہ کسی خاص ریلیجس انسٹرکشن کی بنیاد پر ہوتے ہیں. ان کے لیے کوئی انسٹرکشن آئی ہوتی ہے کسی بک میں، کسی پروفٹ کے تھرو، جبکہ اوور ویلیڈ آئیڈیاز آر ناٹ سو. تھرڈ، جو ریلیجس بلیفس ہیں دے آر سبجیکٹ ٹو پیریوڈک ڈاؤٹس. اب یہ پیریوڈک ڈاؤٹس بعض لوگوں میں ریلیجس بلیف کے حوالے سے زیادہ ہو سکتے، بعض لوگوں میں اوور ویلیڈ آئیڈیاز کے بارے میں زیادہ ہو سکتے، اکارڈنگ ٹو دا ایریا یو آر اسیسنگ پیشنٹ فرام. اس طرح سے آپ اوور ویلیڈ آئیڈیاز کو ڈفرینشیٹ کرتے ہیں نارمل ریلیجس بلیف سے. اب لاسٹ آپ کو ٹاسک دیا ہے کہ آپ پیشنٹ کے تھاٹس کو اسیس کریں، تو آپ نے اس کے کنٹینٹ آف تھاٹ کو اسیس کرنا ہے. کنٹینٹ آف تھاٹ میں آپ سارے کے سارے ڈیلیوژنس پوچھتے ہیں، آسک اباؤٹ ڈیلیوژنس. تو کبھی کبھار اگر آپ سے کہا جائے کہ آپ تھاٹس اسیس کریں، آپ صرف ڈیلیوژنس پوچھ لیتے، اگین کنسلٹنٹ وڈ سے کہ آپ نے ٹاسک کمپلیٹ نہیں کیا، آپ نے آبسیشنس کا نہیں پوچھا، آپ نے آبسیشنس کا پوچھنا ہے، آپ نے فوبیاز کا پوچھنا ہے، کوئی خاص فیئر ہے یا نہیں. ٹھیک ہے، تو فوبیا از اے پرزسٹنٹ irrational pathological fear. یہ ہم آگے پڑھیں گے. فوبیاز are persistent irrational pathological fear. Pathological fear is phobia. اور نیکسٹ آپ سوسائڈل آئیڈیشنز کا پوچھتے ہیں. ہاؤ ٹو اسیس سوسائڈل آئیڈیشنز، اگین یہ ایک الگ سے ٹاسک ہوگا جو ڈیٹیل میں نیکسٹ ٹائم ڈسکس کریں گے. ہوپ یہ چیزیں آپ کو آج کلیئر ہیں، تو آپ اسے دوبارہ سے یوٹیوب کے چینل پر ریپیٹ بھی کر سکتے ہیں. آئی ول بی شیئرنگ دا سلائڈ ود یو. نیکسٹ سنڈے کے لیے شاید ٹاسک اس میں ہم مینٹل اسٹیٹ ہی فی الحال ڈسکس کر رہے ہیں. تو مینٹل اسٹیٹ میں ابھی ہم 2 ایریاز ہی کور کر چکے ہیں، صرف موڈ کور کر چکے اور تھاٹس. اپیرنس اینڈ بیہیویئر رہتا ہے، اسپیچ رہتی ہے،
پرسیپشن اور آگے کے ایریا سارے رہتے ہیں، تو وہ انشاءاللہ نیکسٹ ٹائم ڈسکس ہوں گے. سی یو نیکسٹ سنڈے 10 AM انشاءاللہ. ٹیک کیئر. اللہ حافظ.